Allah's divine wisdom. करूं? चश्मा साफ है मेरा, एक दफा देख लो। सही है, सही है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तख्ती नंबर 11 हम पढ़ रहे थे। तख्ती नंबर 11 में मैंने आप लोगों को कुछ अल्फाज इसमें पढ़ के बता दिए थे। आज हम तख्ती नंबर 11 का ही एक नया सफ़ा शुरू करेंगे। तख्ती नंबर 11 में आप ज़्यादा हुर्फ की मश्क करेंगे, इस वजह से क्योंकि जितने भी पिछली आपने तख्तियाँ पढ़ी हैं, इन सब तख्तियों की मुश्तरका तौर पे जो मश्क आप देखेंगे तो वो तमाम तर अल्फाज व कवायद आपको इधर मिलेंगे, जिनको आपको ये पढ़कर ये समझ में आएगा कि हाँ हरकात को कैसे वफ़ किया था, या तनवीन पर कैसे गुन्ना करना था, या मद्दा किधर था, या जज़म किधर है। ये तमाम तर तख्तियों की एक मश्क है जिसमें आपको निचोड़ मिलेगा तमाम तर तख्तियों के कवायद का। तो ये वाली जो तख्ती है ये थोड़ी सी बड़ी ज़रूर चलेगी, लेकिन इसी तख्ती में जब आप आगे बढ़ेंगे, अगला सफ़ा वगैरह पढ़ेंगे, तो इसमें आपको थोड़ी सी नई चीज़ें भी मैं समझाऊंगी। कुछ कवायद ऐसे जो जज़म में हमने पढ़े थे, कलकला पढ़ा था, लेकिन उसके अलावा भी कुछ आगे की चीज़ें हम पढ़ेंगे। आज हम इसी तख्ती का एक नया सफ़ा शुरू करेंगे, तआव्वुज़ और तस्मिया पढ़ते, और इसके बाद फिर मैं आपको अल्फाज बताऊंगी। अल्फाज में जो कवायद आ रहे होंगे मैं वो भी बताऊंगी। हिज्जे, रमा और साथ साथ वक्फ, ये तीनों चीज़ों को साथ लेके जो हम चल रहे हैं, ये इसीलिए चल रहे हैं कि वो तमाम तर लोग जो हमसे नए भी जुड़ते चले जाते हैं तो वो हिज्जे भी करना समझ सकें, इसको रमा भी करना समझ सकें, और इसको वक्फ किस तरीके से करना है ये भी वो समझ सकें। तो अपने सबक का आगाज़ करते हैं, तआव्वुज़ और तस्मिया पढ़ते हैं और फिर इस सफ़े को आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह तबारक व तआला की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तख्ती नंबर 11 है, अगला सफ़ा हम शुरू कर रहे हैं। इसमें हम क्या देखेंगे कि रॉ से पहले अलिफ के नीचे ज़ेर है। जो अलिफ है इसको मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि अलिफ के ऊपर नीचे कोई भी हरकत हो इसे हम हमज़ा बोलते हैं। तो हम पढ़ेंगे हमज़ा रॉ ज़ेर इर, ताबा ज़बर तब। ये तब जो है ये कलकला हो रहा है। कलकला के जो 5 हुर्फ थे, एक दफ़ा मैं आपको दोबारा बता देती हूँ कि कौफ, तो, बा, जीम, दाल। इन हुर्फों पर अगर जज़म लगा हुआ आ जाए, दाल जैसी मुड़ी हुई शक्ल जो होती है जज़म की होती है, तो ये क्या कहलाते हैं, ये साकिन कहलाते हैं। और इन 5 पर अगर जज़म लगा आ जाए तो उसमें हम आवाज़ को कलकला करके पढ़ते हैं। ये कैसे होता है मैं आपको करके बताती हूँ। एर तब, ये तब जो है जब जबान पलट के अपनी आवाज़ जो है वो पलट कर वापस आती है, इसे कहते हैं कलकला। यानी कि कलकला किसे कहा जाता है, जबान को गेंद की तरह उछाल कर पढ़ने को। आपकी जो आवाज़ है वो गेंद की तरह जब उछल कर पढ़ेंगे आप तो वो कलकला कहलाएगा। ये सब चीज़ें मैं आपको पीछे पढ़ा चुकी हूँ, समझा चुकी हूँ। अगर किसी को दोबारा समझनी है तो पिछली वीडियोस को देख सकता है ताकि उसको सुकून से ये बात मुकम्मल तरीके से समझ में आ जाए। बार बार मैं चीज़ों को इसलिए बताती हूँ ताकि वो तमाम लोग जो नए हमसे जुड़ रहे हैं उनके दिमाग में अगर कोई सवाल इस लफ्ज़ के हिसाब से, कवायद के हिसाब से जो भी कुछ रह जाए वो भी मसला उनका हल होता जाए। तो अब हम क्या पढ़ेंगे, एरो तब, तामीम पेश तुम, एरो तब तुम, आगे वक्फ, एरो तब तुम। मीम ऑलरेडी साकिन था, तो जो साकिन होता है तो उसको मजीद हम साकिन वक्फ में करते नहीं है, वो लफ्ज़ वैसा का वैसा ही पढ़ा जाता है। हमज़ा नून ज़बर अन, ज़ाल रॉ ज़ेर ज़ेर, अनज़िर, आगे वक्फ,
انذر. خا یا زبر خوی, را دو پیش رن, خیرن. تنوین تھی تو اس لیے ہم نے غنہ کیا. آگے وقف خیر. اب یہ خوئی پہ بن رہا ہے یالین. عموماً ہم یالین کو نرمی اور جلدی کے ساتھ پڑھتے ہیں, لیکن میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حرف لین کو وقف میں کھینچتے ہیں, اس لیے میں نے رواں پڑھتے وقت نہیں کھینچا, وقف میں کھینچا. فا صاد زبر فص, با را زیر برو, فص برو. آگے وقف فص برو. صاد با زبر صب, را دو زبر رن, صبرن. آگے وقف صب را. یا زبر یا, سین یا زیر سی, یسی. را دو پیش رن, یسیرن. آگے وقف یسیر. غین لام پیش غل, با دو زبر بن, غلبن. آگے وقف غلبا. فا صاد زبر فص, لام دو پیش لن, فصلن. آگے وقف فصل. قاف دال زبر قد, حا دو زبر حن, قدحن. آگے وقف قدحا. دو زبر کو ہم ایک زبر سے بدلتے ہیں اور وقف میں اس کو کھینچ کے پڑھتے ہیں, اس لیے میں نے اس کو کھینچ کر پڑھا. قاف ضاد زبر قد, با دو زبر بن, قدبن. آگے وقف قدبا. جہاں ضاد لکھا ہوا آ رہا ہے, اگر کوئی لوگ ضاد پڑھتے ہیں تو وہ ضاد بھی پڑھ سکتے ہیں, لیکن دونوں صورتوں میں ضاد ہو یا ضاد ہو موٹا ہی پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اچھا, اب یہاں پر ایک چیز میں آپ کو بتاتی ہوں. دیکھیے کاف کے ساتھ جو یہاں پر آپ یہ الف دیکھ رہے ہیں, اس الف کے اوپر لگا ہوا ہے جزم. اب یہ جو جزم لگا جاتا ہے الف پر, اسے ہم کہتے ہیں ساکن حمزہ. ایک بات میں نے آپ کو بتائی تھی, الف کے اوپر نیچے زبر زیر پیش کچھ بھی لگتا ہے ہم اسے حمزہ کہیں گے, لیکن جب لگ جاتا ہے جزم, کیونکہ جزم والا حرف ساکن کہلاتا ہے, تو وہ حمزہ بھی ساکن کہلائے گا. یہ بن جاتا ہے ساکن حمزہ. یعنی الف پر اگر جزم لگا ہو تو ہم اسے ساکن حمزہ کہتے ہیں. اب یہ ساکن حمزہ پڑھتے کیسے ہیں؟ ساکن حمزہ کو جھٹکے کے ساتھ پڑھتے ہیں. اب یہ کاف الف زبر کا نہیں پڑھا جائے گا, یہ پڑھا جائے گا کاف حمزہ زبر کا, جھٹکا دیں گے یہاں پہ. سین دو زبر سن, کا سن. آگے وقف کا سا. کاف دال زبر قد, حا دو زبر حن, قد حن. آگے وقف قدحا. یا غین پیش یو, نون یا زیر نی, یغنی. آگے وقف یغنی. یا مدہ تھا, یا ساکن سے پہلے نون کے نیچے زیر آ رہی تھی, یا مدہ تھا, وقف کریں گے تو مزید کھینچ دیں گے. ٹھیک ہے. لام غین زبر لاغ, واو دو زبر ون, لغون. آگے وقف لغوا. میم سین زیر مس, کاف دو پیش کن, مسکن. آگے وقف مسک. یہاں تک میں نے آپ لوگوں کو یہ 3 لائنیں پڑھا دی. انشاءاللہ تعالی عزیز اگلی کلاسز میں آپ لوگوں کو میں مزید اس کے حرف پڑھاؤں گی. اس میں جو جو قواعد آ رہے ہیں میں وہ بھی بتاتی رہوں گی. ہم سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں مزید ہمت, طاقت اور استقامت دے کہ یہ ویڈیو جو ہم آپ لوگوں کے لیے بنا رہے ہیں یہ جو ہے سلسلہ وہ جاری رہے, اور قاعدے کے بعد پھر قرآن مجید, یہ سب کچھ اسی طریقے سے چلتا رہے گا. آپ لوگوں کی دعائیں ہمیں ضرور چاہیے ہوں گی. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Allah's divine wisdom